अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज सियासत पर बहुत कम बात होगी, लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के मामलात पर आज ज़्यादा बात की जाएगी। तो देखते हैं कि कबूतर हमारे लिए क्या कुछ लाया। आज जो कबूतर सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर आया है वो है कि निगरान वज़ीर आज़म पर PDM की जमातों के दरमियान और किसी हद तक पीपल्स पार्टी, जो कि इस बात पर बज़िद थी कि कोई साबिक सियासतदान नहीं आएगा, उसको भी मना लिया गया। कबूतर का दावा है और वो नाम बहुत मोतबर नाम है। देखते हैं उस पर जो बाकी पार्टी हैं, अपोजिशन लीडर तो खैर उन्होंने तो हाँ कर दी है, तो बाकी कैसे मानते हैं। और निगरान वज़ीर आज़म के लिए जो नाम हतमी तौर पर मेरे कबूतर का दावा है वो फ़ाइनल हुआ है, वो नाम है साबिक वज़ीर आज़म और मुस्लिम लीग के सरकर्दा रहनुमा जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब का। आप देखते ये हैं कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब का जो नाम है, ये मेरे कबूतर का दावा है कि ये नाम हतमी तौर पर मुस्लिम लीग नून की तरफ से आ चुका है। दीगर जमातों ने भी काफ़ी हद तक उनके नाम पर इत्तफाक किया है और मेरे कबूतर का तो दावा है कि ये नाम निगरान वज़ीर आज़म के लिए फ़ाइनल है। जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने अलविदाई मुलाकातों का आगाज़ कर दिया है और 12 तारीख को हुकूमत जारी है। 17 से 23 रुकनी के निगरान हुकूमत बनेगी और शाहिद खाकान अब्बासी निगरान वज़ीर आज़म होंगे। ये मेरे कबूतर का आज दावा है। देखते हैं कि ये किस हद तक और कितना कामयाब दावा आता है। अगरचे मैं एक चीज़ इस अपने चैनल के हवाले से वज़ीर आज़म के नोटिस में लाना चाहता हूँ कि आपने आज भाराकाऊ का जो ओवरहेड ब्रिज है उसका इफ्तिताह कर दिया है, लेकिन उसके नीचे अभी तक काम मुकम्मल नहीं हुआ। और ये ना हो कि जो आप 3 महीने की जो हमेशा कहते हैं और ये तकरीबन 9 माह में मुकम्मल हुआ, तेज़ी में जो आप ऊपर से तो सारा काम मुकम्मल कर गए हैं, जो बड़ी सड़कें हैं, लेकिन नीचे काम रह गया है और उसमें लोगों को खासा मुश्किल सफ़र करना पड़ता है, मुश्किलात का सामना है। तो उसके नीचे भी आप फौरी काम की हदायत जारी करें। अब आते हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के हवाले से। आज में बड़ी खबर यह है कि 3 से 4 लोगों ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के नाम एक ख़त लिखा है, जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के सरपरस्त भी हैं, जिसमें उन्होंने साबका जो दौर था, जो नज़म सेठी साहब और उनकी काबीना का था, मैनेजमेंट कमेटी का था, उस दौरान जो ग्रास रूट लेवल पर जो मुख्तलिफ रीजन हैं उनके इंतखाबात पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया, क्लबों की स्क्रूटनी पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया, इलीगल प्रैक्टिसेस बताई गई और बेज़ाब्तगियाँ बताई गई और ज़ाती पसंद नापसंद के लोगों को रातों रात क्रिकेट एसोसिएशंस का, रीजन्स का, एसोसिएशंस का सदर, सेक्रेटरी और ख़जानची मुंतखब कराया गया। और हकीकी जो मायनों में जो लोग थे, जिनके पास मैंडेट था, जिनके पास सही हकीकी मायनों में क्लब्स वगैरह थे, वो रह गए। और इससे मज़ीद माली जो चीज़ें हैं, माली तौर पर वो इल्ज़ामात भी लगाए हैं। तो वज़ीर आज़म को जो ख़त लिखा गया है, उसमें जो इनिशिएटिव लिया है वो साबिक जो मैनेजमेंट इंटरिम कमेटी थी रावलपिंडी रीजन की, उसके सदर और आर्मी क्रिकेट टीम के साबिक कोच मेजर रिटायर्ड अहमद नदीम सडर साहब ने, जो क्रिकेट के बड़े लवर्स हैं और उन्होंने साबका दौर में ख़ासी मुश्किलात का सामना भी किया और उन्हें खासा माली तौर पर और तौर पर भी उनके जो उन्हें सस्पेंड तक भी करवाया गया, उनकी खिदमात बहुत हैं। तो उन्होंने इनिशिएटिव लिया। उनके साथ हैं आमिर नवाब साहब, ये साबिक मेंबर हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के, और उनके साथ है मोहम्मद इस्माइल साहब, जो कि इस्लामाबाद क्रिकेट एसोसिएशन के साबिक सेक्रेटरी हैं, और फिर नजीब सादिक साहब भी हैं, वो भी मेरे साथ शामिल हो गए हैं और वो भी नादरन क्रिकेट एसोसिएशन के CEO थे और वो भी उनके भी बड़ी क्रिकेट के लिए खदमात हैं, वो भी के साथ अब शामिल हुए हैं। और इन्होंने ख़त लिखा है जिसमें फ़ाटा में जो इंतखाबात हुए, फ़ाटा रीजन, नॉर्थ वज़ीरिस्तान रीजन, डेरा इसमाइल ख़ान रीजन, बाजोड़ एजेंसी, पेशावर रीजन, चारसदा, लोअर दीर, एबटाबाद, दीर अपर, मर्दान, सवाबी, रावलपिंडी रीजन, जेलम, चकवाल, इस्लामाबाद और अटक के इंतखाबात समेत चकवाल के इंतखाबात पर उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है और वज़ीर आज़म को ख़त में
ان سب علاقوں میں ہونے والی بے ضابطگیاں اور ان لافل پریکٹسز پر وزیر اعظم کو ایک طویل خط لکھا ہے، وہ اس خط کی کاپی میرے پاس کبوتر لے آیا ہے، اور اب دیکھتے یہ ہیں کہ اس حوالے سے وزیر اعظم جو ہیں اس خط کی روشنی میں کیا ایکشن لیتے ہیں، کیا ان تمام ریجنز میں جو ہونے والے انتخابات ہیں ان کو فوری طور پر کالعدم قرار دیا جاتا ہے یا نہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ میرے کبوتر نے جو ایک اور چیز بتائی ہے وہ بڑی ہی خوفناک ہے، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ مبینہ طور پہ بتایا گیا ہے کہ نجم سیٹھی صاحب کے دور میں اسلام آباد سے تعلق رکھنے والے ممبر جو ہیں ان کے جو خالہ زاد بھائی ہیں، جو ایک کوچ کے طور پر نیشنل سطح پر ان کی خدمات دی گئی، لیکن تقریباً 4 ماہ بعد جب مینجمنٹ کمیٹی اتری یا وہ اس کو ہٹا دیا گیا، نئی مینجمنٹ کمیٹی آئی، تو اس سے پہلے جانے سے پہلے ان کا 3 سال کا کانٹریکٹ تھا، تو انہیں پورے 3 سال کی جو تنخواہ تھی وہ پہلے ہی ادا کر دی گئی بغیر خدمات انجام دیے۔ میں نے لفظ استعمال کیا مبینہ طور پر، کبوتر نے یہ بتایا ہے۔ تو یہ بڑا ہی بھیانک قسم کا، بڑا ہی بے ضابطگیوں سے بھری بات ہے۔ اس پر فوری طور پر جو نئی مینجمنٹ کمیٹی ہے وہ اس پر فوری کام کرے، اور دودھ کا دودھ پانی پانی ہونا چاہیے۔ اور یہ میرا پلیٹ فارم حاضر ہے، اگر ان کا کوئی موقف آنا چاہے تو وہ دینا چاہیں تو وہ دے سکتے ہیں، لیکن یہ جو مبینہ طور پر بتایا گیا ہے یہ انتہائی سنگین ترین اقدام ہے۔ اس کی انویسٹیگیشن شفاف طریقے سے اور غیر جانبدارانہ طریقے سے ہونی چاہیے۔ یہ ملک و قوم کا پیسہ ہے، یہ لوٹ اور بازار کا پیسہ نہیں ہے۔ اس حوالے سے بھی موجودہ مینجمنٹ کمیٹی کو بھی اس حوالے سے ایکشن لینا چاہیے۔ اب آتے ہیں پاکستان اسپورٹس بورڈ کی جانب سے۔ آج جو آئی پی سی کے منسٹر سردار احسان مزاری، انہوں نے پاکستان اسپورٹس بورڈ میں کام کرنے والے جو کچھ ڈیلی ویجز اور کچھ کنٹریکٹ ملازمین میں جو تقرری کے لیٹرز ہیں وہ تقسیم کی۔ اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے، ہونا چاہیے، آپ نوکریاں دیں، لیکن اس میں کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ آپ جو موجودہ منسٹر صاحب ہیں ان کا تعلق سندھ سے، پیپلز پارٹی سے ہے، تو انہوں نے سندھ میں بھی جو پاکستان اسپورٹس بورڈ ہے اس میں بہت ساری تقرریاں بھی کی ہیں، اور پاکستان اسپورٹس بورڈ جو اسلام آباد ہے اس کے لیے بھی انہوں نے ایک اشتہار دیا ہے جس میں درجنوں ویکینسیز ہیں مختلف کیٹیگریز کی۔ تو امید رکھیں گے کہ آپ اس پر بھی میرٹ کا خیال رکھیں گے۔ چند دن باقی ہیں، یہ نہ ہو کہ جاتے جاتے آپ بھی جھاڑو پھیر جائیں اور ایسا کر جائیں کہ میرٹ کی دھجیاں کھیرتے ہوئے یہاں پہ ایسے لوگ بھی بھرتی کر جائیں جن کا میرٹ سے کوئی تعلق نہ ہو۔ تو اس حوالے سے آپ سے امید کی جاتی ہے کہ آپ اس حوالے سے میرٹ کا اور خیال رکھیں گے۔ امید کرتے ہیں کہ ایسا ہی ہوگا۔ چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح یہ کہوں گا، جہاں آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں وہاں پر ارد گرد موجود مستحقین کا بھی خیال رکھیے۔ میری بات، میری خبر، میری تبصرہ اور باریک بینی آپ تک صحیح سمجھ آ چکی ہو تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، مجھے اس کا انتظار رہے گا۔ کل انشاءاللہ نئی خبروں نئی بات کے ساتھ پھر حاضری ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔